में नहीं है। इस हवाले से पीर साहब क्या फरमाएंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मोहतरम जनाब सुहेल कादरी साहब, मैं शुक्रगुजार हूँ। आप हमेशा की तरह बर वक्त जो इशू होते हैं करंट अफेयर, उस पर आप तबसरे करते भी हैं, तबसरे उलमा के लेते भी हैं, और बड़े बेहतरीन मुफीद प्रोग्राम आपने माह रमज़ानुल मुबारक में भी किए हैं। मैं इस पर आपको खिराज अकीदत व मोहब्बत पेश करता हूँ। आज का जो मौजू है वो तकरीबन तमाम उम्मत मुसलमा पाको हिंद उर्दू जबान बोलने समझने वाले बिलखुसूस इससे आगाह हैं। असलन मसला की तरफ हमें गौर करना चाहिए। आज का मौजू बाग फदक नहीं है कि जी हम बाग फदक पर तबसरा करें। बाग फदक पर तबसरा आज का मौजू ही नहीं है। बेशक। मसला ये है कि मौलाना अशरफ जलाली साहब, उन्होंने एक बयान के अंदर एक लफ्ज बोला, रिकॉर्ड के अंदर मौजूद है, हमारे पास भी मौजूद है, हजार लाखों लोगों ने उसको सुना बिल उमूम। फिर उनमें से बिलखुसूस जो उलमाए इस्लाम हैं और बड़े नामवर लोग हैं, शयूख हैं, मुफ्तियान हैं और पढ़े लिखे लोग हैं, मुख्तलिफ मदारिस के वो असातिज़ा हैं, उन्होंने भी उसको सुना। यानी वो उनकी तादाद भी अब हजारों में है जिन्होंने जी उसको सुना। उन हजारों में लोगों ने अक्सरियत 99% उलमा की ये राय कायम हुई कि मौलाना जलाली साहब से ये लफ्ज जो निकले हैं, पहले दिन, गालिबन ये 18 जून का वाकया है, तो पहले दिन उलमा ने वही कलाम किया जिसकी तरफ मुफ्ती खलील साहब कह रहे हैं कि बड़े अच्छे अंदाज में उन्होंने कहा, मुतालबा किया, रिक्वेस्ट की, गुजारिश की कि आपसे शायद ये सबकत लिसानी हुई है, जी आपसे शायद ये अदम तवज्जो की वजह से आपसे ये लफ्ज सरजद हो गए हैं, तो इनसे आप रुजू कर लें। तो वो रुजू कितना बनता था? वो रुजू इतना था कि मुझसे गुफ्तगू में अदम तवज्जो की वजह से ये लफ्ज निकल गया है। मैं अल्लाह और उसके रसूल और हजरत सैयदा खातून जन्नत की बारगाह में मैं माफी भी मांगता हूँ, अल्लाह की बारगाह में तौबा करता हूँ आवाम से जिनकी दिल आजारी हुई है। मेरे ख्याल में ये बात वहीं खत्म हो गई थी और मसला कोई आगे ना बढ़ता। जिस तरह जी जलाली साहब पहले से थे वैसे ही लोग उनके साथ मामला करते। जो धड़ाबंदियां थी वो धड़ाबंदियां पहले जैसे थी वो अभी होती। जी लेकिन अफसोस के साथ उन्होंने ऐसा नहीं किया जनाब। अब पहले मरहले में मैं अपनी बात करता हूँ, मेरा वीडियो मैसेज तकरीबन 10, 12, 15 मिनट का पहला उनके लिए यही इसी अंदाज में था, इसी जबान में था, मुअद्दब लबो लहजा था। मैंने उनकी तवज्जो दिलवाने के लिए कुछ अल्फाज प्यार मोहब्बत से कहे, और मेरी तरह सैकड़ों उलमा ने प्यार मोहब्बत से बात की, लेकिन वो उन्होंने तवज्जो न दी, बल्कि अगले दिन फौरन उन्होंने कहा कि मैं चंद घंटे दे रहा हूं, अल्लाह चंद अकबर। घंटे दे रहा, जो मैंने कहा है ये पीर मेहर अली शाह साहब ने कहा है, मेरा वही अकीदा है जो पीर सैयदना मेहर अली शाह साहब का अकीदा है। तुम्हें पीर मेहर अली शाह साहब की बात तुम लोगों को समझ नहीं आई है जी। और फिर उसमें उनके अल्फाज की पसपाई भी सी थी, वो दावत भी कह रहे थे अगर मुझसे कोई बेहतर समझा है तो वो मुझे समझा भी दे, कुछ गोल मोल की तरह बात। ये तो दूसरे दिन का बयान था। फिर तीसरा दिन आ गया, तीसरे दिन फिर वो वाज़ेह तौर पर अपने बयान में डट गए, और हम्म वो उनकी जो तफसीली गुफ्तगू है घंटा से शायद वो भी हमारे पास महफूज है, उसमें फिर वो चले गए खता की तरफ, खता इज्तिहादी की तरफ। और फिर उन्होंने उस पर एक लंबी चौड़ी गुफ्तगू कर दी कि अंबिया से भी खता सरजद हो जाती है, यानी इज्तिहादी, हम तो बदयानती नहीं करेंगे, जी जो लफ्ज उन्होंने कहे हैं वही लफ्ज हम इस्तेमाल करेंगे। उन्होंने खताए इज्तिहादी का लफ्ज बोला कि अंबिया से भी सरजद होती है। बहरहाल किस्सा कोता यह कि इससे महसूस हुआ कि वो अपनी बात पर डट गए। इसके बाद अब प्रेशर और बढ़ गया, जबानें बदल गई, अल्फाजों में लोगों की सख्ती आ गई, मुझ जैसे लोगों का अंदाज भी बदल गया। प्यार मोहब्बत के साथ गुजारिश करने वालों ने प्यार मोहब्बत को एक तरफ रखा, अब उन्होंने भी अपनी जबान को सख्त कर लिया। यहां तक कि हजरत किबला पीर सैयद इरफान शाह साहब मशहदी, जो जी यकीनन हमारे अहले सुन्नत की एक बहुत बड़ी कदआवर और नामवर शख्सियत, जी उन्होंने जो उसको समझा वो क्या समझा? उन्होंने हम्म उनको जालिम भी कहा, जलाली जी साहब को। जी उन्होंने उनको पालतू सांप भी कहा, जी ये जलाली साहब को कहा। जी अच्छा, इसी तरह
غزالی زمان علامہ احمد سعید کاظمی رحمت اللہ تعالی علیہ کے نور نظر، ان کے شہزادے جو بہت بڑے عالم دین ہیں، یعنی جی ایک فقط کوئی صاحبزادے نہیں ہیں، وہ خود شیخ الحدیث ہیں اور جی سینکڑوں علماء کے وہ استاذ ہیں، اور ان جی کا بہت بڑا کام ہے ملتان کی۔ انہوں نے بھی ان کو لیٹر لکھا، خط لکھا کہ مولانا، اسی طرح درجنوں میں اور مثالیں دے سکتا ہوں۔ جگر گوشہ مولانا حضرت کوکب شیخ نورانی، القرآن، علامہ کوکب نورانی اکاڑوی مدث جی اللہ جی علیہ کراچی، انہوں نے بھی بالکل، خط لکھا وہ ان کو۔ دیکھیں جی نمور لوگ، میں کہہ رہا جی ہوں جگر گوشہ ہے شیخ القرآن علامہ عبدالغفور ہزاروی کے جو پوتے ہیں، جی ڈاکٹر ہیں، پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں، اور وہ تقریباً لگ بھگ 30 سال ان کو ہو گئے ہیں، وہ پروفیسر ہیں، جی بلکہ اب وہ ایک کالج کے پرنسپل ہیں، پڑھے لکھے جی لوگ ہیں جناب، جی بہت سارے لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ اچھا، پھر لطف کی بات یہ ہے کہ جو ان کے اپنے ہم خیال، اپنے ہم مزاج، جس کو ہم کہتے ہیں، ہمارے اندر گروہ بندی تو ہے، میں اس کا میں جی کیا کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا۔ پھر دعوت اسلامی کے بڑے بڑے اچھے باشعور لوگ جن کے جی ویڈیو بیان میرے پاس موجود ہیں، پڑھے لکھے ہیں، مفتی ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ جناب یہ انہوں نے۔ پھر اس کے بعد آ جائیے مولانا ظہور احمد جلالی صاحب جو ان کے استاذ ہیں، ہوں انہوں نے بھی کہا کہ جناب یہ بند گلی میں چلے گئے ہیں، رجوع کے سوا چارہ نہیں ہے۔ پھر ان جی کے پیرزادے، جس طرح پہلے میں نے نام لیا پیر سید عرفان شاہ صاحب کا، وہ بھی ان کے پیرزادے ہیں، استاد زادے بھی ہیں، پیرزادے بھی ہیں، اور بہت بڑی علمی شخصیت ہے، بہت بڑی۔ ہوں اسی طرح بکھی شریف کے جو افیشل سجادہ نشین ہے اس وقت، وہ جی صاحبزادہ پیر سید نوید الحسن شاہ صاحب ہیں۔ جی انہوں نے بھی اس پر بہت کوشش کی کہ یہ رجوع کی طرف ہی آئیں، کہ اس میں جی فتنہ بڑھ رہا ہے، فساد بڑھ رہا ہے، یہ نازیبا الفاظ ہیں، امت اس بات کو برداشت نہیں کر سکتی، ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ اب جی اس کی ایک علمی مشگافیاں ہیں۔ مولانا حضرات جو ہیں، وہ آپ کو بھی پتا ہے، ساری زندگی آپ کی ان لوگوں کے ساتھ گزر گئی ہے، آپ کو جی پتا ہے کہ یہ ہوشیاریاں ہیں، چالاکیاں ہیں، چال بازیاں ہیں، کہ اب جناب جی میرے ساتھ اگر کوئی معاملہ آپ کا ہے تو جتنی مرضی چالیں کھیلیں، یہ مفتی خلیل صاحب کے ساتھ کسی کی کچھ مسئلہ ہوتا ہے، ان کے ساتھ جی کھیل لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم ایک جی جی دوسرے کے ساتھ جو مرضی کرتے رہیں، یہ کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمارا کوئی ہوں ہماری ویلیو ہی نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ایک عام آدمی جو ہے، میں اب جو گفتگو میں کر رہا ہوں، میں وہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں جو عام لوگوں کے گلوں، جس طرح مفتی صاحب نے کہا ہم اصلاح کے لیے بیٹھے ہیں، بالکل جی میرا بھی یہی خیال ہے کہ جی ہمارا نوجوان طبقہ جو ہے وہ کنفیوز ہو گیا ہے، اور بد نصیبی سے ہمارا مسلک جو ہے وہ دن بدن تار تار ہو رہا ہے، ہمارے اندر دراڑیں پڑ رہی ہیں، ہمارے اندر دن بدن گروہ بندی ہو رہی ہے، ہم علاقائیت کے بنیاد پر، کچھ قومیت کی بنیاد پر اور زبان کی بنیاد پر، اب ہمارا جہاں پہلے ملک تقسیم ہوا تھا، اب ہمارا مسلک تقسیم ہو رہا ہے۔ جی بالکل بالکل یہ بات بڑی، میں دوبارہ اس کو اگر سمجھیں، اگر جی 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 میں نے بالکل کہا بالکل پہلے پاکستان تقسیم ہوا ہے، یہ بلوچی ہے، ہوں یہ سندھی ہے، یہ پنجابی ہے، یہ علاقائی ہے، اب ہم مسلکن بھی تقسیم ہو رہے ہیں، ہمارا مسلک اللہ ان اکبر بنیادوں پر کہ یہ کراچی کا ہے، یہ پنڈی کا ہے، یہ سید ہے، یہ فلاں ہے، یہ ہمارا مسلک جو ہے وہ دن بدن ٹوٹے ٹوٹے کیا جا رہا ہے، اور لیکن یہ بہت بڑا پیر ایجنڈا ہے، صاحب پیر یہ ایک صاحب بہت پیر بڑی صاحب سازش پیر ہے۔ صاحب میں پیر ہمارے صاحب بڑے یہاں بڑے پہ نامور لوگ تھے، ہمارے اکابر علماء تھے، ان کے پاس جی علم کے وہ کوہ ہمالیہ تھے، جو حضرت ہمارے مخالف تھے وہ علم کی زبان میں انہیں جب زیر نہ کر سکے، ہمارے جی ہمارے بزرگوں کو، ہمارے عقیدے کو جب وہ جواب نہ دے سکے، تو اب ان کی یہ چال چلی ہے کہ ہم میں سے لوگوں کو خریدا گیا، ہم میں سے ہمیں ایسے راستے میں ڈالا گیا، ہمیں آؤٹ آف وے کیا گیا، جس کی لیکن حضرت بنیاد یہاں پر پہ اب میں یہ ایک مسئلے سوال